अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा उसूल बैंकारी का लेक्चर नंबर 5 है। इससे पहले हमने बैंक की तश्कील के बारे में पढ़ा कि बैंक किस तरह से तश्कील पाता है, कितने स्टेप्स से गुजरकर हम एक बैंक को तश्कील दे सकते हैं। उसके लिए हमने जो पढ़ा था वो कि 3 स्टेप्स है, एक शाही फरमान के ज़रिए, खुसूसी ऑर्डिनेंस के ज़रिए और मुस्तक़िल सरमाया की कंपनी के एक्ट के ज़रिए। तो अब हम पढ़ेंगे कि बैंक की इकसाम कितनी है, बैंक की कितनी मौजूदा इकसाम है और इन सब के फंक्शंस क्या क्या हैं। सबसे पहले नंबर पर जो है जो हमारे पास है वो है मरकजी बैंक, जिसे सेंट्रल बैंक भी कहा जाता है। मरकजी बैंक, हर मुल्क में एक सेंट्रल बैंक होता है या मरकजी बैंक होता है जिसके अंदर बाकी तमाम बैंक काम करते हैं। इस बैंक के कुछ फ़राइज़ होते हैं। ये बैंक नोट इशू करता है, जिस तरह हमारे पास जो नोट होते हैं 500, 1000 के, वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इशू किए गए हैं। उन पर लिखा भी होता है नुमाया अल्फाज में कि ये बैंक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से नोट इशू किए गए हैं। इसके अलावा ये बैंक बाकी तमाम बैंक्स को अपने पास रजिस्टर करवाता है, उनको फहरिस्ती बैंक की लिस्ट में शामिल करता है। इसके अलावा इसके जो मेन फंक्शन है, हम इसके नेक्स्ट इसका पूरा चैप्टर है जो चैप्टर नंबर 2 है मरकजी बैंक के बारे में, कि मरकजी बैंक के फ़राइज़ क्या हैं, इसकी अहमियत क्या है। तो दूसरे नंबर पर हमारे पास आता है तजारती बैंक। तजारती बैंक की जो डिफाइन है कि अमानतें वसूल करता है और लोगों को कर्जे फराहम करता है। तो तजारती बैंक वो बैंक होगा जो लोगों से अमानतें वसूल करता है और उन्हें आगे कर्ज देता है, उनकी अमानतों की हिफाजत करता है और बाद ऑन डिमांड या इन तलब उन्हें वापस करता है। इसे तजारती बैंक कहते हैं। पाकिस्तान में तमाम बैंक तकरीबन इसी तरह की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और ये तमाम बैंक फहरिस्ती बैंक होते हैं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर्ड शुदा बैंक होते हैं। इसके बाद है हमारे पास सनती बैंक। सनती बैंक जैसे कि नाम से जाहिर है कि ऐसा बैंक है जिसका ताल्लुक सनत के साथ है। सनत क्या होती है कि हाम माल को मुकम्मल माल में तब्दील कर देना सनत कहलाता है। तो सनती बैंक वो बैंक जो कर्जे किसको दे रहा है, सनत के लिए दे रहा है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए जो कर्जे देता है उसे हम सनती बैंक कहेंगे। ये बड़ी बड़ी सनतों को लॉन्ग टर्म के लिए कर्जे फराहम करता है। लॉन्ग टर्म हम कहेंगे 10 साल की मुद्दत या इससे ज़्यादा के लिए कर्जे फराहम करता है। ज़रई बैंक, जिस तरह सनती बैंक है सनत के फ़रोग़ के लिए बनाया गया है, बिल्कुल इसी तरह ज़रई बैंक जो एग्रीकल्चर बैंक है वो ज़राअत की फ़रोग़ के लिए बनाया गया है। जो इम्पोर्टेड की जाती है, मशीनरी इम्पोर्ट की जाती है, नई नई टेक्नोलॉजी अब आ रही है, लोग जो है अपनी इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं, फसल ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, हाइब्रिड बीज के ऊपर आ रहे हैं। तो ज़राअत के रिलेटेड जो लोगों को, किसानों को कर्जे दिए जाते हैं वो ज़रई बैंक के थ्रू दिए जाते हैं। उसके बाद है कंसोर्शियम। कंसोर्शियम एक ऐसा बैंक होता है जो बहुत से तजारती बैंक मिलकर बनाते हैं। जब 2 या 2 से ज़्यादा तजारती बैंक इकट्ठे हो जाते हैं तो एक बड़ा बैंक बनाते हैं। वो बैंक क्या करता है कि मुस्तक़िल सरमाया की कंपनीज होती हैं जो बड़े लेवल पर काम करती हैं, उनको कर्ज जारी करता है। पाकिस्तान में फ़िलहाल तक ऐसा कोई बैंक मौजूद नहीं है, लेकिन बाकी जो कंट्रीज़ हैं उनमें बड़ी तादाद में ये बैंक काम कर रहे हैं। उसके बाद हमारे पास मुबादला के बैंक। मुबादला के बैंक क्या होते हैं, इसका ज़र मुबादला असल लफ्ज़ होता है कि ज़र मुबादला, जिसमें हमारे पास जो जेब में ज़र है ये पाकिस्तान का ज़र है, पाकिस्तान के रुपए हैं। अगर हम किसी दूसरे मुल्क में जाते हैं तो वहाँ का ज़र अलग होगा। जिस तरह दुबई में करेंसी दिरहम की है, सऊदीया में रियाल की है। तो लोग जब सऊदीया से यहाँ पर पैसे भेजते हैं तो वो दिरहम में भेजते हैं और यहाँ पर वो पैसे हम इसमें कन्वर्ट करते हैं पाकिस्तानी रुपये में। तो इसे कहते हैं मुबादला या एक्सचेंज, ज़र मुबादला, तब्दील कर देना ज़र को। तो मुबादला के बैंक क्या काम करते हैं कि ज़र को तब्दील करते हैं, बाहर से मुल्क से जो पैसे आते हैं उनको कन्वर्ट कर देते हैं। तो अब जो ये बैंक काम सरंजाम दे रहे हैं, इसके साथ तब्दील करने के साथ साथ एक और काम सरंजाम दे रहे हैं कि दूसरे मुल्क से यहाँ पर जो रकम की फौरी दस्तयाबी है, जिस तरह आप पिन कोड आपके पास आता है वो भी इसी बैंक के थ्रू आता है, जो कि रकम हमें ट्रांसफ़र की जाती है मुबादला के बैंक के ज़रिए। उसके बाद है हमारे पास बचत की बैंक। तो बचत क्या होती है, जब आपके अखराजात में से आपकी आमदनी में से अखराजात को मिनहा कर दिया जाए तो बाकी बचने वाली रकम को बचत कहा जाता है। तो ये बैंक क्या करते हैं, लोगों को इस तरफ राग़िब करते हैं कि अपनी बचत को बढ़ाया जाए और उस बचत को सेविंग्स की जाएं। इसे कहते हैं बचत के बैंक। लोगों को राग़िब करते हैं कि आप अपने जो है सेविंग्स को बढ़ाएं। तो बचत के बैंक प्रॉपरली एक अलग टाइप भी है और तजारती बैंक भी सेम खिदमत सर अंजाम दे रहा है, जो प्रॉफिट एंड लॉस सेविंग अकाउंट होता है, जिसमें आप सिर्फ 2 बार रकम जमा करवा सकते हैं और 2 ही बार निकलवा सकते हैं। इससे ज़्यादा बार आप नहीं निकलवा सकते क्योंकि वो जुरिस्डिक्शन आपको दे दी है, लिमिट दे दी है। तो इस तरह आप सेविंग ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद है रहन रखने के बैंक। रहन कहते हैं मॉर्गेज को। मॉर्गेज होता है जब आप किसी चीज़ को गिरवी रखवा देते हैं, किसी के पास आप बैंक में जाते हैं और अपना सोना जो है उसके अलावा जो जवाहरात हैं वो गिरवी रखवाते हैं और कर्ज लेते हैं। इसे कहते हैं रहन रखने के बैंक। वो बैंक आपको क्या करते हैं, सोना रखकर आपको कर्ज जारी करते हैं और जब आप अपनी रकम कर्ज की विद प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट, यानी कि प्रिंसिपल जो रकम आपने ली थी उसके साथ साथ सूद भी अदा करते हैं, तो वो आपको सोना वापस कर देते हैं। इसे कहते हैं रहन रखने के बैंक।
تو یہاں پر اگر بات کریں تو AJ کے ایک ایسا بینک ہے جو کہ سونا رکھ کر دے رہا ہے، آپ کو قرض دے رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہے سرمایہ کاری کے بینک۔ سرمایہ کاری کے بینک ایسے بینک ہوتے ہیں جو لوگوں کو انویسٹمنٹ کی طرف راغب کرتے ہیں، کمپنیز کے حصص خریدتے ہیں اور تمسکات خریدتے ہیں، ڈیبینچرز جنہیں کہتے ہیں وہ خریدتے ہیں اور یہ بڑی بڑی کمپنیز کے لیے کام کرتے ہیں۔ پھر ہے صارفین کے بینک۔ صارفین کے بینک ہوتا ہے کنزیومرز کے بینک ہوتے ہیں، یہ لوگوں کو کم مدت کے لیے کیا کرتے ہیں، قرضہ فراہم کرتے ہیں، انہیں ہم کیا کہتے ہیں، صارفین کے بینک۔ پھر آتا ہے امداد باہمی۔ انجمن امداد باہمی، ہم اس سے پچھلی کلاس میں پڑھ چکے ہیں کہ انجمن امداد باہمی کیا ہوتی ہے۔ جب لوگ کوآپریٹ کرتے ہیں، کوئی بھی امداد باہمی بنائی جا سکتی ہے، دکانداروں کی ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ اور لوگ اکٹھے ہو جائیں، اساتذہ کی ہو سکتی ہے، کوئی بھی لوگ اکٹھے ہو کر کوئی یونین بنا لیتے ہیں جسے امداد باہمی کہا جاتا ہے۔ تو امداد باہمی کے بینک، جب بینک کسی مخصوص شعبے کے لیے ہم قرض دیتے ہیں، زراعت کے متعلق اگر ہم دینا شروع کر دیں، ہم کہیں کہ ہم صرف شاپ کیپرز کو قرض دیں گے تو وہ کیا کہلائیں گے، امداد باہمی کے بینک۔ اور یہ خصوصی طور پر جو لو بزنسز ہوتے ہیں، جیسے کہ کسان ہو گیا، کاشتکار ہو گیا، شاپ کیپر ہو گیا، یہ ان کو قرض فراہم کرتے ہیں اور انہیں امداد باہمی کے بینک کہا جاتا ہے۔ پھر ہے اسلامی بینک۔ اسلامی بینک وہ بینک ہوتے ہیں جو کہ سود کے کنسیپٹ سے پاک ہوتے ہیں، ان میں سود کا نظام نہیں ہوتا، بلکہ یہ اپنے جو اخراجات ہیں یہ اس طرح پورے کرتے ہیں کہ آپ کو قرض کی ضرورت ہے، رقم کی ضرورت ہے تو آپ اسلامی بینک سے رجوع کریں گے۔ آپ کو قرض کس لیے چاہیے تھا وہ آپ سے پرپز پوچھیں گے۔ اگر آپ کو کار لینی تھی، گھر لینا تھا، تو وہ بینک کیا کرے گا، سب سے پہلے وہ گھر خریدے گا اور گھر خرید کر آپ کو دے گا۔ یہ آپ کا اسلامی بینک گھر کا مالک ہوگا اور آپ کرایہ دار ہوں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، منتھلی کرایہ پے کرنا ہے اسلامی بینک کو، اور جب آپ کے پاس پیسے ہوں گے وہ گھر آپ خرید سکتے ہیں اس سے۔ تو اس طرح اسلامی بینک ورک کرتا ہے، اس میں سود کا کنسیپٹ نہیں ہوتا۔ تو یہ چند ہمارے پاس اقسام تھی، کس کی، بینک کی اقسام تھی۔ سب سے پہلے مرکزی بینک۔ مرکزی بینک کے فرائض بہت وسیع ہیں، نوٹ ایشو کرنا، پالیسی مرتب کرنا۔ اس کے علاوہ وہ کیا کرتا ہے، نوٹ ایشو کرتا ہے دوسرے بینکوں کی آخری آرامگاہ بھی وہی بینک ہے۔ اگر کوئی بینک دیوالیہ ہو جاتا ہے، قرضے کی ضرورت ہے اسے، تو اسٹیٹ بینک اس کے پاس جائے گا اور وہ اسے قرض دے گا۔ اس پر ہمارا جو نیکسٹ چیپٹر ہے ہم اس میں ڈسکس کریں گے تفصیل کے ساتھ کہ مرکزی بینک کے کیا فرائض ہیں۔ پھر ہمارے پاس تجارتی بینک تھا۔ تجارتی بینک وہ بینک ہوتے ہیں جو کہ تجارت کرتے ہیں یا پھر بینک کی ڈیفائن کو پورا کرتے ہیں، جو کیا ڈیفائن ہے کہ امانتیں وصول کرنا اور قرض ادا کرنا۔ پاکستان میں سارے ہی بینک تجارتی بینک ہیں اور یہ فہرستی بینک ہوتے ہیں، مرکزی بینک کے پاس رجسٹرڈ ہوتے ہیں۔ صنعتی بینک صنعت کو قرضے دیتے ہیں، زرعی بینک زراعت کے امپروومنٹ یا ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرتے ہیں۔ کنسولیشن بینک ایسے بینک ہوتے ہیں جو کہ تجارتی بینک جو مل کر بناتے ہیں ان بینکس کو، اور لانگ ٹرم کے لیے یہ جو قرضیات ہیں جاری کرتے ہیں، یعنی کہ 10 سال سے زیادہ مدت کے لیے۔ پاکستان میں ایسا کوئی بھی بینک موجود نہیں ہے۔ مبادلہ کے بینک جو کہ کیا کرتے ہیں، ایکسچینج کے کام کرتے ہیں، ایک جگہ سے ہمارے پاس اگر آ جاتے ہیں پیسے انگلینڈ سے پاؤنڈ کی صورت میں یا دبئی سے درہم کی صورت میں، سعودیہ سے ریال کی صورت میں، تو مبادلہ کے بینک انہیں ایکسچینج کرتے ہیں۔ اور اگر ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک ملک سے دوسرے ملک میں جب رقم بھیج رہے ہیں تو وہ بھی مبادلہ کے بینک ہی یہ کام سر انجام دیتے ہیں۔ بچت کے بینک جو بچت کو امپروو کرتے ہیں، کہ لوگوں کو اس طرف راغب کرتے ہیں کہ آپ اپنی سیونگز کو بڑھائیں، اور تجارتی بینک یہ کام سر انجام دے رہے ہیں پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ دے کر۔ پھر ہمارے پاس ذہن رکھنے کے بینک کے، جب آپ کے پاس آپ سرکاری ملازم نہیں ہیں، اگر آپ سرکاری ملازم ہیں پھر تو آپ کو قرض لینے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی، لیکن اگر آپ سرکاری ملازم نہیں ہیں تو بینک آپ سے رہن رکھ کر، سونا رکھ کر آپ کو قرض جاری کر دے گا۔ تو جو بینک یہ کام کرتے ہیں انہیں ہم رہن رکھنے کے بینک کہتے ہیں۔ AJ کے بینک ہے جو ہمارا، وہ سونا رکھ کر قرض جاری کرتا ہے۔ اس کے علاوہ سرمایہ کاری کے بینک ہے جو کہ بڑی بڑی کمپنیز کے حصص اور تمسکات خریدتے ہیں، جو نیو کمپنیز ہوتی ہیں ان کی مدد کے لیے، کیونکہ وہ نئی کمپنی ہے، ان کو ضرورت ہوتی ہے نئے شیئر ہولڈرز کی، تو سرمایہ کاری کے بینک کیا کرتے ہیں، ان کے شیئرز خریدتے ہیں۔ تو صارفین کے بینک ہے جو کہ کنزیومرز کے بینک ہیں، تو یہ بھی اسی طرح بینک کی ڈیفائن میں ہمارا ڈیفائن ہو چکا ہے کہ یہ چھوٹے یوزرز ہوتے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے۔ پھر ہمارے پاس امداد باہمی۔ امداد باہمی کیا ہوتی ہے کہ یونین بناتے ہیں بہت سے ایک ہی کیٹیگری کے لوگ جو ہے یونین بنا لیتے ہیں، تو ہم اسے کیا کہتے ہیں، امداد باہمی کہتے ہیں۔ استاذہ کی ہو سکتی ہے، زراعت کے لوگوں کی ہو سکتی ہے، شاپ کیپرز کی ہو سکتی ہے۔ تو امداد باہمی کے بینک جو ایک ہی کیٹیگری کے لوگوں کو قرض جاری کرتے ہیں، انہیں ہم کیا کہتے ہیں، امداد باہمی کے بینک۔ اسلامی بینک وہ بینک ہوتے ہیں جو کہ سود کے پرپز سے پاک ہوتے ہیں۔ تو پاکستان میں ہر برانچ میں تقریباً انہوں نے ایک الگ برانچ رکھی ہوئی ہے جو کہ سود اسلامی بینک کاری کرتی ہے، لیکن اگر ہم صحیح معنوں میں کریں تو صرف میزان بینک ہی پاکستان میں ایسا ہے جو کہ اسلامی اصولوں کے مطابق بینک کاری کر رہا ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا جس میں ہم نے پڑھا کہ بینک کی اقسام کیا ہوتی ہیں۔ تو نیکسٹ لیکچر میں ہم نیکسٹ چیپٹر شروع کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔